अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमिर लियाकत हुसैन, मैं पाकिस्तान हूं और आप देख रहे हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ रूम से पाकिस्तान की सबसे बड़ी टेलीविज़न स्क्रीन यानी न्यूज़ चैनल पर हमारा बोल का ये चैनल और प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। नाज़रीन मोहतरम, अभी कुछ देर पहले एक प्रोग्राम हुआ। ज़ाहिर है कि प्रोग्राम तो होते ही हैं, लेकिन नीले पीले चैनल पर एक प्रोग्राम हुआ और उस प्रोग्राम को करने वाले थे हमारे रुल गए बाबा। रुल गए बाबा ने उसमें कुछ ऐसी बातें की हैं कि वो कल कुछ और कह रहे थे, वो आज कुछ और कह रहे थे। आज अंदाज कुछ और था हुजूर का, कल अंदाज कुछ और था सरकार का। तो आज ज़रा देखते हैं कि अभी अंदाज इनका क्या है, क्या कह रहे हैं, और उसके बाद फिर हम इन्हें कल का अंदाज भी दिखाएंगे। लेकिन पहले ज़रा रुल गए बाबा की गुफ्तगू सुनते हैं। जी नईमुल हक साहब, सबूत किधर है, सच किधर है? एक तो सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि जो हुकूमती वज़रा हैं वो अवाम के टैक्स से उनकी तनख्वाहें दी जाती हैं और वो अवाम के नौकर होते हैं। वो किसी शख्स के ज़ाती मुलाजिम नहीं होते। तलाल साहब जो है MNA हैं, ये कर सकते हैं, मगर जो लोग वजीर हैं, जो काबीना के रुकन है, जिनका काम है मुल्क की खिदमत करना, अपनी वजारत को चलाना, अपनी वजारत के मामलात को हल करना, जब वो आकर एक शख्स की इस तरीके से तरफदारी करते हैं तो वो शकूक व शुबात, बल्कि वो चीजें सामने आ जाती हैं जिनसे ये नहीं, लेकिन ये पूछ रहे हैं आपसे इनकी इक़दार जो है, वो जो आपने इल्जामात लगाए थे किक बैक्स के, मनी लॉन्ड्रिंग के, हमारे सबूत किधर है? हमारे इल्जामात चौधरी निसार साबित कर चुके हैं। उनका अगर आप पास वीडियो वो दिखाएं तो उन्होंने कहा था कि 20 साल पहले इन्होंने ये ले चुके हैं। चौधरी निसार की तफसीली गुफ्तगू मौजूद है। ठीक है। हमारे इल्जामात ख्वाजा आसिफ साबित कर चुके हैं, उनकी भी तफसीली गुफ्तगू मौजूद है। हमारे इल्जामात सिद्दीक अल फारूक साबित कर चुके हैं। हमारे इल्जामात बेगम कुलसूम साहिबा साबित कर चुके हैं। उनके इंटरव्यू में मौजूद है कि बच्चे पढ़ रहे थे। अच्छा, यानी कि आपके तमाम सबूत भी मुस्लिम लीग नून के सबूत हैं, आपके तमाम गवाह भी मुस्लिम लीग नून के गवाह? हमारे इल्जामात इनके कतर के लेटर ने साबित कर दिए। हंसी देखिए आपने नाज़रीन, इस हंसी के पीछे क्या कुछ छुपा हुआ है। मेरा ख्याल है कि ये मुकदमा शायद सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समात है, लेकिन रुल गए बाबा ने भी अदालत लगाई हुई है और उस अदालत में वो सबूत मांग रहे हैं। सबूत कहाँ हैं? रुल गए बाबा सबूत तो अदालत में पेश किए जाएंगे ज़ाहिर है, और सबूत तो आपको और भी बहुत कुछ मांगने चाहिए जो आपका फ़र्ज़ बनता है। बहुत सारे सबूत आप भी जानते हैं कि किससे आपको मांगने चाहिए और ये आपका बुनियादी फ़र्ज़ है, लेकिन आप कह रहे हैं कि सबूत कहाँ है। फिर बहुत मज़ा का खेज़ अंदाज़ है आपका, बड़े यकतरफा होते जा रहे हैं आप। ऐसे थे नहीं आप रुल गए बाबा, आप तो बहुत ही गैर जानिबदार सहाफ़ी हुआ करते थे और मैं ज़ाहिर है कि आपसे अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ। ये आपका तरीक़ा नहीं था, ये आपका तरीक़ाकार कभी नहीं रहा। बाकायदा आप हंसी मजाक कर रहे हैं, भद उड़ा रहे हैं। और ज़रा देखिए कि कल आप क्या कह रहे थे। कल आपका अंदाज कुछ और था, आज आपका अंदाज कुछ और है। वो कह रहे हैं कि चौधरी निसार का बयान, सिद्दीक अल फारूक का बयान, कुलसूम भाभी का बयान, मैं तो सबको इज्जत से ही पुकारता हूँ, और आप हंसने लगे। यानी यही आपके गवाह हैं सारे। ये तो सुप्रीम कोर्ट में साबित होगा ना। आप एक सब जुडिस मामले पर किस तरह गुफ्तगू कर रहे हैं और कैसे कर सकते हैं आप, मैं बहुत हैरान हूँ। लेकिन ज़ाहिर है कि आपके चैनल की जुर्रत बहुत है। इसी जुर्रत की वजह से वो कई बार नुकसान उठा चुका है, क्योंकि ये जुर्रत नहीं होती, ये दीदा दिलेरी होती है और इसको गुर्राना कहते हैं। इसको कहते हैं गुर्राया जा रहा है, तो गुर्राए मत। ज़रा देखिए आप कल क्या कह रहे थे, ज़रा देखिए। तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब जो हैं, उन्होंने अपने साथियों को, कारकुनों को मुबारकबादें देनी शुरू कर दी हैं। आज उन्होंने जो सुप्रीम कोर्ट में जो पनामा पेपर्स का जो केस है उसकी समाअत के बाद मीडिया से जो गुफ्तगू की, उसमें न सिर्फ उन्होंने साथियों को मुबारकबाद दी बल्कि ये भी कहा कि अब तो ये केस खत्म हो गया। अब वो इतने पुरएतमाद तरीके से ये बात कर रहे थे कि बहुत से लोग जो हैं, उन्होंने जब देखा कि इमरान खान मुबारकबादें दे रहे हैं तो उन्होंने भी फटाफट मुबारकबादों का सिलसिला शुरू कर दिया। और बहुत से लोग जो हैं वो फिर फोन कर करके हमें पूछने लगे कि जी हमने भी मुबारकबादें देनी शुरू कर दी, ये तय हुआ क्या आज? तो अभी सुप्रीम कोर्ट का कोई अभी फैसला नहीं आया, कहीं से कोई अभी वर्डिक्ट नहीं आया, लेकिन इमरान खान साहब को आज ऐसा लगा है कि केस खत्म हो गया और उन्होंने मुबारकबादें देनी शुरू कर दी हैं। यहां से हम गुफ्तगू शुरू करेंगे और फिर थोड़ा आगे बढ़ेंगे।
ہم جو آج کورٹ کی پروسیڈنگ ہیں ان کو ٹچ نہیں کریں گے، لیکن کورٹ کے باہر جو عمران خان صاحب مبارکبادیں دے رہے ہیں، جو بات کر رہے ہیں وہ بڑی اہم ہے، اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں مجھے یاد ہے رولگے بابا کہ جب آپ کو گولی لگی تھی اور آپ بہت تکلیف میں تھے، اس کے بعد آپ کی سب سے پہلے جس نے عیادت کی تھی وہ عمران خان تھے. اور عمران خان صاحب نے جب آپ کی عیادت کی تھی تو انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا تھا کہ مجھے بہت کچھ رولگے بابا نے بتایا ہے اور وہ میں ابھی نہیں بتا سکتا. بہت ساری چیزیں ہیں جن پر پردہ پڑا ہوا ہے، اور اگر وہ پردہ پڑا رہے تو زیادہ مناسب ہے، لیکن اگر پردہ اٹھنا شروع ہو گیا تو پھر کسی کو بھی سر چھپانے کی جگہ یا گنجائش نہیں ملے گی. میں کبھی بھی کسی کی ذاتیات پر نہیں آتا اور آج آپ کی ذاتیات پر بھی نہیں آؤں گا. میں تو صرف آپ کے کلپس دکھاتا ہوں. میرا کام یہاں پر کلپس کے اندر موجود ایک جانبداری کو واضح کرنا ہے اور ایک ایجنڈے اور نظریے کو سامنے لے کر آنا ہے کہ اس کا دوسرا پہلو کیا تھا. عمران خان صاحب مبارکبادیں دیتے پھر رہے ہیں، یہ ان کا حق ہے، لیکن آپ کو تکلیف یہاں پر بھی ہو رہی ہے کہ مبارکبادیں دیتے کیوں پھر رہے ہیں. اگر وہ اپنے لوگوں کو مبارکباد دے رہے ہیں یا اگر ان کے وکلا نے بہت اچھا کام کیا ہے ان کو شاباشی دے رہے ہیں تو یہاں پر بھی آپ کو تکلیف ہے. آپ نے کبھی اس طرح ہنستے ہوئے، میں نے آپ کو کبھی طلال چودھری صاحب کی بات پہ اس طرح ہنستے ہوئے نہیں دیکھا، میں نے آپ کو کبھی زبیر بھائی کی بات پر ہنستے ہوئے دیکھا، لیکن جب بھی پی ٹی آئی کے لوگ آپ سے گفتگو کرتے ہیں آپ ضرور تمسخر اڑاتے ہیں ان کا، ضرور ہنستے ہیں کہ گویا یہ کوئی مذاق کی بات کر رہے ہیں. یہ بہت سنجیدہ کیس ہے رولگے بابا جو پیناما پیپرز کا ہے، یہ کوئی مذاق نہیں ہے اور یہ بہت سنجیدگی کے مراحل میں داخل ہو چکا ہے، لیکن آپ پتہ نہیں کیوں سنجیدہ نہیں ہے. میں خود حیران ہوں کہ آپ کی سنجیدگی کہاں چلی گئی ہے، لیکن یہ بہت سنجیدہ معاملہ ہے، لیکن آپ اس کو متنازع بنانے پر تلے ہوئے ہیں. رولگے بابا معاملات اس نہج پر پہنچ چکے ہیں کہ جہاں پر یہ فیصلہ ہونا ہے کہ یہ ملک کرپشن کرنے والوں کے ساتھ چلے گا یا کرپشن کرنے والوں کو چھوڑ کر اس ملک کو چلانا ہوگا. بہت آگے بات نکل گئی ہے، ابھی ہنسی مذاق سے بہت بات آگے نکل گئی ہے. کورٹ میں کیس ہے، سب جوڈس معاملہ ہے، کورٹ کے معاملات پر ایک حد تک رائے زنی کرنی چاہیے، وہ بھی تجزیہ کار بنتے ہوئے. لیکن جب آپ ثبوت مانگنا شروع کر دیں گے کہ ثبوت کہاں ہے، یہ کورٹ کا کام ہے، آپ کا کام نہیں ہے. رولگے بابا آپ اپنا کام کیجئے، آپ تجزیہ کیجئے، آپ کالم لکھیے، آپ کرتے رہے ہیں اور آپ ایک بہت اچھے صحافی ہیں، سینئر صحافی ہیں، لیکن آپ کا یہ کام نہیں ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں ایک وقفے کے بعد کہ واقعی ایسا نہیں چلے گا، کیونکہ آپ نے کچھ ایسا کہہ دیا ہے کہ جو آپ کو نہیں کہنا چاہیے تھا، اور وہ اس کی حقیقت کیا ہے یہ میں ایک وقفے کے بعد بتاتا ہوں. کیونکہ رولگے بابا بات اب یہ ہے کہ ایسا نہیں چلے گا، اور یہ بھی یاد رکھیے ذاتیات پہ بھی نہیں چلے گا. جو بات ہوگی، میں اگر کوئی بات آپ کو کہہ رہا ہوں آپ اس کو پکڑیے اور اس بات کو ثابت کیجئے کہ میں نے غلط کہی تھی. آپ کا مطمع نگاہ یہ نہیں تھا، کیونکہ ایسا نہیں چلے گا. چلے گا خوش آمدید. رولگے بابا، آپ نے اپنے پروگرام کے اختتام پر آج ہی کے دن جو آپ کا 8 بجے پروگرام ہوتا ہے اس کے اختتام پر آپ نے یعنی پہلا جو وقفہ آپ نے لیا، اس وقفے کے اختتام پر آپ نے باقاعدہ وزیر اعظم ہاؤس کے ترجمان کا کردار ادا کیا. گو کہ آپ کو ایک غیر جانبدار صحافی کا کردار ادا کرنا چاہیے تھا، لیکن رولگے بابا آپ ایک انتہائی جانبدار صحافی کے طور پر سامنے آئے. بلکہ مجھے لگ رہا تھا کہ یہ آپ ہیں یا عرفان صدیقی ہیں، یہ کون ہیں؟ ذرا سنیے آپ کس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹیلی فون کال یعنی جو وزیر اعظم صاحب نے کی، اس کال کا دفاع آپ کس طرح کر رہے ہیں. ذرا رولگے بابا دیکھیے تو صحیح. امریکہ کے نئے صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور پاکستان کے وزیر اعظم نواز شریف کے درمیان جو گفتگو ہوئی، اس کے پیچھے کافی دن کا دونوں اطراف سے ایک ہوم ورک تھا، اور یہ انیشیٹو جو تھا ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے لیا گیا تھا، اور ان کا جو میسنجر ہے اس نے رابطہ کیا، اور طے ہوا کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے نہ حقانی نیٹ ورک کے بارے میں کوئی بات کریں گے نواز شریف صاحب کے ساتھ، اور نہ ہی شکیل آفریدی کی کوئی بات کریں گے. اور نواز شریف صاحب نے بھی ابھی کیونکہ وہ صدر نہیں بنے ڈونلڈ ٹرمپ، انہوں نے ابھی وائٹ ہاؤس میں اپنی کرسی جو ہے اس پہ وہ ابھی براجمان نہیں ہوئے، تو کچھ چیزوں کا انہوں نے بھی خیال رکھا، کچھ ایشوز انہوں نے بھی نہیں اٹھائے. لیکن یہ انیشیٹو ڈونلڈ ٹرمپ کا تھا، اور ان کا جو یہ سارا معاملہ کروانے والا شخص ہے اس کا ہو سکتا ہے کہ ہم آپ کو کچھ دنوں میں نام بھی بتا دیں. فی الحال نام نہیں بتا سکتے. وقفے کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. رولگے بابا اتنی بڑی پریس ریلیز تو وزیر اعظم ہاؤس سے بھی جاری نہیں ہوتی،
جتنا آپ نے ان کی حمایت میں اور ان کی پوزیشن کو کلیئر کرنے کے لیے بیان دیا. کیونکہ ان کی پوزیشن کیوں خراب ہوئی ہے ذرا پہلے یہ سن لیں ہم, پھر میں طریقے سے پوسٹ مارٹم کروں گا نا, ہے نا. ذرا پہلے یہ سن لیتے ہیں. It is entirely inappropriate for the Pakistani government to release what an American president or president-elect says in the course of a phone call. We would never release what a foreign leader said to George W. Bush. We would talk about what George W. Bush said. But to release what somebody else says, I'm not the spokesperson for Pakistan or any other nation. So for them to do it is an entire breach of diplomatic protocol and tradition. And if they had done that to me, I'd be on the phone right now with their press secretary chewing him out. The ambassador would be on the phone with the ambassador chewing the ambassador out, and up and down the chain. What they did in Pakistan was a bad thing to do. You want everybody releasing the phone calls like that? He may have said similar things to other leaders too. So Pakistan might be doing it to maneuver about India and to show we're really good friends with Donald Trump. Okay. That's dumb by the Pakistanis. تم نے سنا اس نے کیا کہا؟ سنا؟ آواز آئی؟ آپ کے چینل کے اور اخبار کے پسندیدہ میاں محمد نواز شریف صاحب جو کہ ہمارے ملک کے وزیر اعظم ہیں, انہوں نے ہماری کیا بھد اڑائی ہے, اس ملک کا کیا مذاق بنوایا ہے, میرے اور آپ کے وطن کا کیا مذاق بنوایا. یہ سنا آپ نے؟ یہ دوسرا پہلو آپ نے دیکھا وہ کیا کہہ رہا ہے؟ وہ شخص کہہ رہا ہے کہ پاکستان نے بیان ریلیز کر کے سفارتی نظام کو نقصان پہنچایا. اس نے یک طرفہ بیان جاری کیا ہے. اس نے یہ نہیں بتایا کہ نواز شریف نے کیا کہا تھا, وہ یہی بتاتا رہا پاکستان کہہ رہا ہے, وہ نواز شریف نہیں کہہ رہا, وہ کہہ رہا ہے پاکستان. وہ آپ کے ملک پر تنقید کر رہا ہے, وہ آپ کے ملک کو برا کہہ رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان نے یہ بیان ریلیز کر کے, کون نواز شریف, ہو از نواز شریف, وہ پاکستان جانتے ہیں, وہ جانتے ہیں کہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان گفتگو ہوئی ہے. تو وہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان نے سفارتی آداب کو ملحوظ خاطر نہیں رکھا, پاکستان نے انتہائی غلط کام کیا ہے, یک طرفہ گفتگو جاری کی ہے. نواز شریف نے کیا کہا یہ نہیں بیان کیا گیا ہے, یہ بہت برا کیا ہے. اور اتنا بڑا لفظ نواز شریف صاحب کی وجہ سے سننا پڑا ہے, جن کی آپ صفائی کے کام انجام دے رہے ہیں, رول گئے بابا. انہوں نے کہا ہے کہ پاکستانی ڈمب ہے, احمق ہے, خدا نخواستہ خاکم بدہ ہے. یعنی وہ احمق ہیں کہ اس کال کے ذریعے وہ یہ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ جیسے ان کے تعلقات امریکہ سے زیادہ اچھے ہیں اور بھارت سے امریکہ کے تعلقات اچھے نہیں ہیں. تو یہ پاکستانیوں نے احمقانہ حرکت کی ہے. ہم کبھی بھی ریلیز نہیں کرتے کہ کیا بات چیت ہوئی ہے, اور یہ ورڈ ٹو ورڈ جو ریلیز کی گئی ہے, یہ بات چیت کیسے ریلیز ہو گئی, کس طرح سے ریلیز ہو گئی, وہ تو حیران ہے وہاں پر. اور اس نے کہا کہ اگر میں امریکہ کا پریسیڈنٹ ہوتا تو میں وہاں کے سفارتکار سے پوچھتا کہ یہ خبر کیسے ریلیز ہو گئی. وہی تو ہم حیران ہیں کہ گفتگو تو ہم سن کے خود سب پورے پاکستانی پریشان ہیں کہ کیا ٹرمپ صاحب باتیں کر رہے ہیں, نواز شریف صاحب کی کوئی گفتگو. اور پھر آج آپ نے پوزیشن سب سے پہلے لی, آپ نے, آپ کے چینل نے لی پوزیشن لی, آپ کے چینل نے, اور مجھے نہیں پتا ابھی گوگل بابا بھی کوئی پوزیشن لے رہے ہوں گے, بٹ پوزیشن لی آپ کے چینل نے, اور نواز شریف صاحب کے دفاع میں وہ آگے آ گئے. نواز شریف صاحب نے پوری پاکستانی قوم کو احمق کہلوا دیا, نواز شریف صاحب نے پورے سفارتی نظام کو تباہ کر دیا. نواز شریف صاحب نے جذبات میں آ کے, ایک تو سب سے پہلے نواز شریف صاحب کو یہ معلوم ہونا چاہیے, ایک رول گئے بابا, آپ ان کو یہی سمجھا دیں یا ان کو عرفان صدیقی صاحب سمجھا دیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ابھی تک حلف نہیں اٹھایا ہے. آپ زیادہ سے زیادہ سفارتی سطح پر ان کو ایک ٹویٹر کے ذریعے یا آپ کسی تحریری وزارت خارجہ کی طرف سے آپ ایک تحریری طور پر مبارکباد دے سکتے ہیں, لیکن ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر, ایک نان الیکٹڈ جو کہ ابھی تک حلف نہیں اٹھایا, جب تک حلف نہیں اٹھا لیتے 20 جنوری کو وہ حلف اٹھائیں گے. کچھ بھی ہو سکتا ہے 20 جنوری سے پہلے, لیکن نواز شریف صاحب کو اگر اللہ پر یقین ہے, اور یقیناً ہونا چاہیے, تو 20 جنوری تک کون زندہ رہے گا کون نہیں رہے گا, 20 جنوری تک کوئی بیمار ہو جائے نہ بیمار ہو سکتا ہے 21 جنوری کو اٹھائیں, ہو سکتا ہے 20 جنوری سے پہلے اٹھائیں, ہو سکتا ہے کچھ اور ہو جائے, ہو سکتا ہے ریپبلکن پارٹی کسی اور کو سامنے لے آئے, ہو سکتا ہے جو دھاندلی کے الزامات لگ رہے ہیں یہ ثابت ہو, کچھ بھی ہو سکتا ہے. لیکن اس سے پہلے ہی یہ پاکستان کے واحد ملک ہے پاکستان جس کے وزیر اعظم نے سفارتی آداب کو تہو بالا کرتے ہوئے, پامال کرتے ہوئے, سفارتی آداب کو تباہ کرتے ہوئے ایک ایسے شخص سے گفتگو کی ہے جس نے ابھی تک
صدارت کا حلف نہیں اٹھایا ہے جو 20 جنوری کو حلف اٹھائے گا. لیکن اس کے باوجود نواز شریف صاحب نے گفتگو کی اور آپ ان کے ترجمان بن کر ان کا ڈیفینڈ کرتے ہوئے ان کے ڈیفنس میں آپ آگے آ گئے. رول گئے بابا, CNN نے پہلے ہی سب کچھ بتا دیا ہے, امریکہ میں اس کو اچھی نگاہ سے نہیں دیکھا جا رہا ہے, نواز شریف صاحب نے یک طرفہ بات کی ہے. رول گئے بابا, نواز شریف نے کیا بات کی ہمیں تو نہیں پتہ چلا, کہیں ہاتھ وات تو نہیں جوڑے تھے گفتگو کے دوران, کہیں اور تو نہیں کہ ہمیں کچھ نہیں پتا, کیونکہ کلنٹن کے پاس یہ پہنچ گئے تھے کارگل کے دور میں, اگر آپ کو یاد ہو, وہاں ہاتھ پاؤں جوڑ لیے تھے, مجھے مشرف سے بچاؤ. ہو سکتا ہے یہاں پر بھی ہاتھ پاؤں جوڑے ہوں, لیکن یہ ہمیں نہیں پتہ چلا ہے دوسری سائڈ کی سٹوری کیا ہے. تو رول گئے بابا, دوسری سائڈ کی سٹوری بھی آپ ہمیں بتا دیں, ترجمان نہ بنے, کیونکہ ایسے نہیں چلے گا. خوش آمدید. اور اب چلتے ہیں ہم عوام بول کی طرف, اور دیکھیے کہ عوام کیا کہہ رہے ہیں. یہ عوام کا سیگمنٹ ہے, عوام کی آواز ہے, اور عوام کی آواز یہی ہے کہ ایسے نہیں چلے گا. بیسیکلی ڈولفن فورس کا یہی کام تھا کہ وہ اسٹریٹ کرائمز کو کنٹرول کرتی, لیکن اسٹریٹ کرائمز کو کنٹرول کرنے پہ بالکل ڈولفن فورس ابھی تک ناکام ہے. کافی زیادہ لاہور میں ڈکیتیاں سر عام بلکہ پڑ رہی ہیں اب تو, پہلے یہ نہیں تھا. اتنا پیسہ لگایا انہوں نے, اتنی مہنگی بائکس اور ٹریننگ بھی ان کو, میں کل میں ٹرکی میں ان کو بھیجا ان کو, لیکن بظاہر تو کچھ نظر نہیں آتا. 18 لاکھ کی موٹر سائیکل دی ہوئی ہے ان کو, یہ گھوم پھر کے سیال کر کے آ جاتے ہیں. وہ کارنامہ دکھائیں تو پھر بنتی ہے. مطلب جس طرح سے اب اسٹریٹ کرائم میں کمی آنی چاہیے تھی نا, اب اتنی مہنگی بائکس لے کے دی ہیں, اتنا خرچہ کیا گورنمنٹ نے اس فورس کو بنانے کے لیے, ٹھیک ہے, لیکن اس طرح سے یہ کام ہو نہیں رہا. ہاں ان کا یہ کام میں نے دیکھا ہے کہ کسی بھی جو راہگیر ہوگا نا بیچارہ, اس کو ایسے ہی روک کے پوچھ گچھ کرنا شروع کر دیں, ایسے ہی تنگ کرنا شروع کر دیں. اسٹریٹ کرائم کم نہیں ہوا, ٹھیک ہے, جو کہ ہونا چاہیے تھا. اتنا پیسہ خرچ کیا ان لوگوں نے, لیکن کوئی فرق نہیں پڑا. یا تو گورنمنٹ کرپٹ ہے یا تو وہ کام نہیں کرنا چاہتے. ویسے بچے کڈنیپ ہو رہے ہیں, اسٹریٹ کرائمز ہو رہے ہیں. فیصل ٹاؤن میں آپ نے دیکھا ہوگا چوری ہوئی ہے باقاعدہ, ٹھیک ہے, وہ کس نے کروائی ہے, کیسے ہوئی ہے, کس لیے بنوائی گئی تھی, اسی وجہ سے بنائی گئی تھی کہ یہ نہیں روکا انہوں نے. اسٹریٹ کرائمز آپ ڈے بائی ڈے لاہور میں دیکھتے ہیں کہ ہمیں اس سے زیادہ انکریز نظر آ رہا ہے. تو بجائے اس کے کہ یہ ریڈیوس ہوں, یہ فضول میں اس طرح کی پیسہ خرچ کرتے رہتے ہیں, لیکن عام عوام کے لیے اس میں کوئی ایسے بینیفیشیل نہیں ہوتا. اس کی پراپر مانیٹرنگ کریں. اس کا ہم یہ بھی سننے میں آتا ہے کہ سم ٹائمز یہ جاتے ہیں پارکس وغیرہ میں بائکس دوڑا رہے ہوتے ہیں, سم ٹائمز ان کے یہ ہوتا ہے کہ روڈس پہ وہ ریسیں لگا رہے ہوتے ہیں. تو ایسا اب نہیں چلے گا, ایسا نہیں چلے گا, یہ ایسا نہیں چلے گا. حکومت اب یہ نہیں چلے گا, اور اب ایسا نہیں چلے گا, اس طرح سے اب نہیں چلے گا. پروگرام شروع کرنے سے پہلے بھی لاہور میں بہت بڑی اسٹریٹ کرائم کی واردات ہوئی تھی, اور مسلسل وہاں پر اسٹریٹ کرائمز بڑھ رہے ہیں. اور یہ آپ جو بائکس دیکھ رہے ہیں, یہ 10-10 لاکھ 12-12 لاکھ کی بائکس ہیں جو ڈولفن فورس کو دی گئی ہیں. فورس کا نام ہی غلط رکھا گیا ہے. ڈولفن ایک بڑی دوست مچھلی ہوتی ہے, اس کو تو شارک فورس بنانا چاہیے تھا, لیکن آپ نے ڈولفن فورس بنایا, جبھی تو اسٹریٹ کرائم پر پابندی یا اس پر قابو نہیں پایا جا رہا ہے. ایک وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد حاضر ہوں گے, اور پھر ذرا کچھ گوگل بابا کی طرف چلتے ہیں. ایسے نہیں چلے گا. خوش آمدید. براہ راست آپ دیکھ رہے ہیں بول کی سکرین پر ایسے نہیں چلے گا. گوگل بابا بہت خوش ہے. گوگل بابا پتہ نہیں کیوں خوش ہے, لیکن خوشی میں وہ دورہ کہہ گئے دورے کو, اور ڈونلڈ کہہ گئے ڈونلڈ کو. شاید وہ ڈونٹس کھا رہے تھے تو ڈونلڈ نکل گیا ان کے منہ سے, اور دورہ دولت پیسے کچھ ایسی بات کر رہے ہوں تو وہ دورہ ان کے منہ سے نکلا ہے. پہلے ذرا ان کی خوشی دیکھیں جو بڑی دیدنی ہے, اور گوگل بابا کیوں خوش ہیں, پھر ہم بتاتے ہیں ذرا گوگل بابا کو کہ یہ خوشی آپ کی زیادہ عرصے تک قائم نہیں رہ سکے گی, کیونکہ جس بات پر آپ خوش ہیں وہ بات ہی نہیں ہے.
देखते हैं ज़रा गूगल बाबा क्यों खुश हैं। वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने नौमुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को टेलीफोन किया और सदर मुंतखब मुबारकबाद दी। जवाब में नौमुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ से कहा कि आपकी बहुत अच्छी शोहरत है, आप एक ज़बरदस्त आदमी हैं, आप बहुत अच्छे काम कर रहे हैं जो नजर आ रहे हैं, मैं आपसे जल्द मिलने का मुंतज़िर हूँ। डोनाल्ड ट्रंप ने वज़ीर-ए-आज़म से कहा, वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ को तस्फिया तलब मामलात के हल के लिए अपना किरदार अदा करने की यकीन दहानी भी कराई और कहा कि ऐसा करना उनके लिए इज्जत का बाइस होगा। तर्जुमान वज़ीर-ए-आज़म हाउस के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ से गुफ्तगू में डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि वो आज वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ से बात कर रहे हैं, लेकिन लगता है कि वो बहुत पहले से एक दूसरे को जानते हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने वज़ीर-ए-आज़म से ये भी कहा कि पाकिस्तानी बहुत ज़हीन हैं और बहुत ज़हीन लोग होते हैं, आपके मुल्क में शानदार मौक़े हैं, और उन्होंने ये भी कहा कि वो तस्फिया तलब मामलात के हल के लिए किरदार अदा करने को तैयार हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने मजीद कहा कि 20 जनवरी को ओहदा सदारत संभालने से पहले भी जब चाहें नवाज शरीफ उनको फोन कर सकते हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने डोनाल्ड ट्रंप को पाकिस्तान के दौरे की दावत दी तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि वो शानदार लोगों के शानदार मुल्क का दौरा करना चाहेंगे। साथ ही डोनाल्ड ट्रंप ने वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ को पाकिस्तानी अवाम के लिए पैगाम दिया कि पाकिस्तानी अवाम जबरदस्त लोग हैं, मैं जिन पाकिस्तानियों को जानता हूँ वो बहुत ही मुनफरिद हैं। यूँ लगता है कि नवाज शरीफ साहब ने सिर्फ हेलो कहा, उसके बाद जो कुछ भी कहा डोनाल्ड ट्रंप ने कहा। डोनाल्ड ट्रंप, डोनाल्ड नहीं कहूँगा मैं, तो देखिए आपका ख्याल करूँगा क्योंकि मुझे आपसे बहुत मोहब्बत है। मैं ये नहीं कह सकता कि मैं डोनाल्ड कहकर तौहीन करूँ आपकी। तो डोनाल्ड ट्रंप ये कर रहे थे कि नवाज शरीफ साहब ने कहा हेलो, उसके बाद से डोनाल्ड ट्रंप ही बोलते रहे और दौरे की दावत भी दे दी। डोनाल्ड ट्रंप सारी बातें कर रहे थे, डोनाल्ड ट्रंप ये कह रहे थे, डोनाल्ड ट्रंप वो कह रहे थे, और गूगल बाबा बहुत खुश हैं डोनाल्ड ट्रंप की इन सारी बातों पर। पहले तो बात यह है कि डोनाल्ड ट्रंप जो भी कह रहे थे वो एक अलग बात है, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप साहब की बातों से बहुत ही मानाखेज नताइज हासिल किए जा सकते हैं। अब हम दोनों एक दूसरे को बहुत पहले से जानते हैं, ये डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ी अहम बात की गूगल बाबा। हम दोनों एक दूसरे को जन्मों का साथ है, पहले से जानते हैं एक दूसरे को। जाहिर है कि अब इसमें जो कदरें मुश्तरक है वो हमें तलाश करनी होगी। एक तो कारोबार, दोनों कारोबारी हैं, उसके बाद दोनों में जिद है, दोनों में हठधर्मी है, दोनों में अनानियत है, और दोनों ने एक औरत से मुकाबला किया। यानी नवाज शरीफ साहब जिंदगी भर बेनज़ीर साहिबा की बुराई करते रहे, बेनज़ीर साहिबा के खिलाफ रहे। क्या कुछ बेनज़ीर भुट्टो शहीद के लिए नवाज शरीफ ने नहीं किया, वही डोनाल्ड ट्रंप ने हिलरी क्लिंटन के साथ किया। यानी दुनिया की वाहिद खातून है जिनको किसी मर्द ने आर्ग्यूमेंट में चुप करा दिया है, और उनका नाम है डोनाल्ड ट्रंप। तो यही डोनाल्ड ट्रंप, ये एक कदर मुश्तरक तो आ गई। दूसरी बात ये कि उन्होंने कहा बहुत अच्छे काम आपने किए, ये बिल्कुल दुरुस्त कहा, क्योंकि मोदी के साथ दोस्ती बहुत अच्छा काम है, भारत नवाजी बहुत अच्छा काम है, मोदी साहब को घर में दावत देना शादी के मौके पर बहुत अच्छा काम है, साड़ी भिजवाना बहुत अच्छा काम है, आम की पेटी भिजवाना बहुत ही अच्छा काम है। उसके अलावा ये तो एक लाइन खिंची हुई है सिर्फ, बहुत अच्छा कहा आपने, हमारे तो खाने एक जैसे, ये भी बहुत अच्छा कहा आपने, हमारी तो सारी सकाफत तहजीब सब एक जैसी थी, पता नहीं पाकिस्तान बन कैसे गया, ये अल्लामा इकबाल ने काहे को ये ख्वाब देख लिया था, ये दो कौमी नजरिया कहाँ से आ गया था, ये खुतबे इलाहाबाद कहाँ से आ गया था, ये सर सैयद अहमद खान ने बहुत पहले खुतबे अलीगढ़ क्यों दे दिया था, ये मेरी समझ में नहीं आया। लेकिन नवाज शरीफ साहब को तो ये लाइन लगती है सिर्फ, तो ये सारी बातें मिलती जुलती हैं, तो इसलिए नवाज शरीफ साहब ने बहुत अच्छे काम किए, इसमें कोई शक नहीं है। नवाज शरीफ साहब ने, अच्छा एक कामों में से एक और भी काम है जो डोनाल्ड ट्रंप, ये डोनाल्ड ट्रंप और नवाज शरीफ साहब में कदरे मुश्तरक है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप पर भी धांधली के इल्जाम है, नवाज शरीफ साहब पर भी धांधली के इल्जाम है। डोनाल्ड ट्रंप साहब ने पर भी इल्जाम है कि उन्होंने वोट चुराए, नवाज शरीफ साहब पर भी इल्जाम है कि उन्होंने वोट चुराए हैं। और डोनाल्ड ट्रंप के लिए भी शायद ये कह दिया जाएगा कि कुछ हलकों में, यानी कुछ स्टेट्स में दोबारा इंतखाबात किए जाए, तो इनके लिए भी कहा जाता है कि कुछ हलकों में दोबारा इंतखाबात, तो इसलिए दोनों एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, मतलब कि फितरत एक जैसी है, तो इसलिए दोनों बहुत खुश हैं एक दूसरे से बात करके। उसके बाद जो सबसे अच्छी बात है कि पाकिस्तानी बहुत शानदार हैं। पाकिस्तानियों के बारे में उनकी क्या राय है वो मैं आपको अभी सुनाता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए। आप लोग बहुत खुश हो रहे हैं, लेकिन जिन पाकिस्तानियों को उन्होंने शानदार कहा, ये वही पाकिस्तानी है जो पंक्चर लगाते हैं ये वही पाकिस्तानी है जो धांधली कराते हैं, ये उन पाकिस्तानियों के बारे में कहा। बाकी हम तमाम पाकिस्तानियों के बारे में उनकी क्या राय है, डोनाल्ड ट्रंप की जरा सुनिए। Well, number one, it is probably the most dangerous because of the fact it has the nukes. And, you might add North Korea to that group because there you have a total madman. At least in Pakistan, you have some semblance of sanity at this moment. But it could go rogue and something like that could happen. And I think you have to get, and it's involved right now anyway, but you have to get India involved. India's the check to Pakistan.
and you have to get India involved. They have their own nukes. They have a very powerful army. They seem to be the real checkmate. They seem to be the real group, and I would start talking at that level very, very quickly. But look, you cannot have a rogue group with nukes. You can't have it. We've got it already. You know, one of the things I brought up at the debate, I got no credit for it, and now everybody's talking about it, is North Korea. I said, wait a minute, folks, we're talking now during the debate, and you remember, I think you remember Yes, when I do. mentioned it. I Yes, said, I they're do. talking so much about Iran, and they don't have nukes at this moment. They may have them fairly quickly based on this ridiculous deal that was made, but they don't have nukes. You have a madman over in North Korea who actually has nukes, and he says he's going to use them every 2 weeks. He pops up and says he's going to use them. Nobody ever talks about it. So since I said that, I've noticed that Rubio and others have been talking more about North Korea. You have a lot of hot spots, but Pakistan is a serious problem. They have पाकिस्तान इज़ अ सीरियस प्रॉब्लम. ये डोनाल्ड ट्रंप का ख्याल है. उनका कहना यह है कि पाकिस्तान में कुछ लोग शायद इनसे नहीं हैं, बाकी तो उन्होंने एक सैनिटी का एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि शायद यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर एटमी हथियार है. एक शख्स पागल वहाँ बैठा है नॉर्थ कोरिया में, उनका कहना यह है. लेकिन पाकिस्तान में बहरहाल कुछ सैनिटी है, मगर इंडिया को पाकिस्तान पर चेक रखना होगा. इंडिया की आर्मी बहुत बड़ी आर्मी है. इंडिया पाकिस्तान को काबू में रख सकता है, और मैं इंडिया से बात कर रहा हूँ, मेरी गुफ्तगू चल रही है. ये सब डोनाल्ड ट्रंप इरशाद फरमा रहे थे, जिनके बारे में कहा गया है कि वो पाकिस्तानियों के बारे में ख्यालात रखते हैं कि बहुत शानदार है. हैरत की बात यह है कि डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से अभी तक कोई भी स्टेटमेंट जारी नहीं हुआ है, लेकिन नवाज शरीफ साहब के वजीर आजम हाउस के जानिब से प्रेस रिलीज जारी हो गई है. डोनाल्ड ट्रंप अभी भी खामोश है. डोनाल्ड ट्रंप जो ट्वीट्स करने के बहुत आदी हैं, जो रोज ट्वीट्स करते हैं, अभी तक उन्होंने ट्वीट भी नहीं किया है डोनाल्ड ट्रंप ने कि मैंने नवाज शरीफ से ये बातें की हैं. डोनाल्ड ट्रंप का ट्विटर पर भी कोई पैगाम नवाज शरीफ साहब के लिए नहीं आया है, लेकिन हम बहुत खुश हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने ये सारी बातें कर दी हैं. तो जो डोनाल्ड ट्रंप ने किया है वो भी तो कर लें. डोनाल्ड ट्रंप ने एक काम और किया है. CIA ने उनसे मुलाकात करके कहा है कि आप अपना कारोबार खत्म कर दें, क्योंकि अब आप मुल्क के सदर बन गए हैं. जिस पर डोनाल्ड ट्रंप ने CIA को ये कहा है कि मैं अपना कारोबार खत्म कर रहा हूं. क्या नवाज शरीफ साहब ने अपना कारोबार खत्म किया? क्या नवाज शरीफ साहब ने अपने कारोबार को बंद, क्योंकि बारे हुकूमत इतना ज्यादा है कि कारोबार की कोई जरूरत नहीं होती, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने वहां ये किया है. नवाज शरीफ साहब, आपको भी ये करना चाहिए था. कारोबार के चक्कर में देखिए आपने पाकिस्तान को कहां पर पहुंचा दिया है. एक और कहानी आपको सुनाते हैं खान बाबा की. खान बाबा जो है वो पूरी तरह तैयारी कर चुके हैं कि मैंने तो बस किसी तरह परवेज रशीद साहब को बहाल कराना ही कराना है. कैसे, जरा सुनिए. हुकूमत कहती है कि इस पे जो हम एक्सट्रीम स्टेप ले सकते थे वो हमने ले लिया है. शक की बुनियाद पे परवेज रशीद साहब को वजीर इत्तलात की हैसियत से फारिग कर दिया है. हालांकि उन पर इल्ज़ाम साबित नहीं है, लेकिन हमारी इत्तला यही है कि क्योंकि ये सब कुछ हो गया है और अब वक्त के साथ साथ जब ये बात ये कमेटी भी बता देगी कि परवेज रशीद साहब इसके बेसिक सोर्स नहीं है और सरेल मीडिया नहीं कह रहे कि उनका जरिया परवेज रशीद साहब थे, तो फिर आहिस्ता से परवेज रशीद साहब की वापसी भी हो जाएगी वफाकी काबीना में. आपके ख्याल में ये मुमकिनात में है और अब इस पूरे सागा के अंदर अब यही होना बाकी है? देखिए, जहां तक इस चीज का ताल्लुक है कि कोई हतमी या कंक्लूसिव जो है ये इसके ऊपर कोई इन्वेस्टिगेशन सामने आए, तो मुझे नहीं लगता है कोई कंक्लूसिव चीज इस पे सामने आएगी, क्योंकि अगर होना होता है तो बहुत पहले आ जाती. बड़े तजुर्बे का काम है वैसे कि अपनी बात किसी के लबों से अल्फाज की सूरत में अदा करवाना. बड़ा तजुर्बा चाहिए इसके लिए, और ये तजुर्बा खान बाबा को हासिल है. खान बाबा बहुत कम चूकते हैं इस काम में, क्योंकि बाबाओं के बाबा हैं. एक बाबाओं के बाबा चिड़ी बाबा हैं. आज हमारा वैसे इरादा था चिड़ी बाबा ने कुछ काम ऐसे किए, लेकिन चूंकि अब चिड़ी बाबा की बहुत सारी बातें हमने रखी है तो कल ज़रा चिड़ी बाबा पे गुफ्तगू होगी. बट खान बाबा ने तो कमाल कर दिया भाई. खान बाबा ने तो कमेटी का जो फैसला है वही पहले बता दिया, चुपके से बताया कि कमेटी तो बहरहाल ये फैसला कर ही लेगी, वक्त के साथ बता देगी कमेटी कि वो कोई बुनियादी किरदार अदा नहीं किया था उन्होंने, यानी बुनियादी सोर्स नहीं थे वो. ये तो साबित हो ही जाएगा, फिर वो आहिस्ता से कैबिनेट का हिस्सा बन ही जाएंगे. सब कुछ खान बाबा ने कहकर हमारे सीनियर मोस्ट सहाफ़ी जाहिद भाई से फिर ये कहलवा ही दिया, जिस पर उन्होंने कहा कि हाँ कमेटी का तो कोई नतीजा नहीं निकलेगा, मुझे भी यही लगता है कि ऐसे ही होगा. और खान बाबा यही चाहते थे कि परवेज रशीद साहब
بحال ہو جائیں. خان بابا کمال ہے، ویسے کمال ہے خان بابا کہ آپ کس طرح سے گفتگو کو لپیٹتے ہوئے، باتوں میں الجھاتے ہوئے، ترادف اور مترادفات کے ایک خوبصورت جال کے اندر لوگوں کو لاتے ہیں پہلے، اور اس کے بعد پھر آپ اپنی بات کہلوا. کیونکہ فیصلہ تو آپ کو پہلے سے معلوم ہے کہ کیا ہوا ہے، وہی فیصلہ آپ کو کہلوانا ہے. وہی آپ کو ظاہر ہے کہ یہی ایجنڈا اور نظریہ ہے. اس کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ یہ بات کسی طرح سے پہلے ہو جائے تاکہ جب پرویز رشید صاحب دوبارہ وزارت کے عہدے پر بحال ہوں تو یہ کہا جائے یہ تو کہی جا رہی تھی بات، یہ تو ہو رہی تھی نا ٹیلی ویژن پر، یہ تو کہا جا رہا تھا نا کہ پرویز رشید صاحب آ جائیں گے. دیکھیے نا اس پروگرام میں کہا گیا تھا کامران خان صاحب کے اور فلاں صحافی نے کہا تھا، انہوں نے یہ بات کی. نہیں، خان نے بڑی تیاری کے ساتھ، بہت خوبصورتی کے ساتھ لفظوں کو عملی جامہ پہنایا اور اس کے بعد زاہد صاحب سے یہ بات کہلوا دی. سیلیوٹ پیش کرتا ہوں خان بابا آپ کی صلاحیتوں کو، اور میں یقیناً آپ پر بہت پہلے سے اعتماد رکھتا ہوں اور میں یقین رکھتا ہوں کہ آپ کی صلاحیتوں کو زنگ نہیں لگا. آج آپ نے ثابت کر دیا کہ آپ جو چاہیں ایجنڈے اور نظریے کو دوسرے پہلو کو چھپاتے ہوئے کہلوا سکتے ہیں. اب ہم آپ کو لے کر چلتے ہیں سگریٹ والے بابا کی طرف. سگریٹ والے بابا نے آج ایک بلاگ لکھوایا ہے میرے خلاف. اچھا، مسئلہ کیا ہے کہ میں جو پروگرام کر رہا ہوں وہ میں اینکرز کی، جو خاص اینکرز ہیں جن کا ایک ایجنڈا اور نظریہ ہے، ان کی گفتگو لیتا ہوں اور اس پر میں بات کرتا ہوں. میں کبھی ذات پر نہیں آتا کسی کی. لیکن مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ سگریٹ والے بابا کے ساتھ ایک پرابلم یہ ہے کہ وہ سب سے پہلے ذاتیات پر حملہ کرتے ہیں، اور یہ ان کا ٹریبیون اخبار اور ان کا جو ایکسپریس اخبار ہے یہ کام کرتا ہے. حالانکہ اسی ٹریبیون کے اندر میرے بارے میں کیا کچھ لکھا گیا ہے، تعریف میں بھی اور خلاف بھی. اور ذات پر تو میں ہمیشہ ذاتی حملوں کا نشانہ بنا ہوں، اور اس مرتبہ پھر ذاتی حملوں کا مجھے نشانہ بنایا گیا ہے. لیکن میں سگریٹ والے بابا کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ یہ میں آخری وارننگ دے رہا ہوں کہ سگریٹ والے بابا سب کی ذات ہے اور سب کی ایک اوقات ہے. تو اگر آپ ذات پر حملہ کروائیں گے تو آپ کی ذات پر بڑی کہانیاں ہیں میرے پاس، اور ایسی ایسی کہانیاں سگریٹ والے بابا کہ جو آپ کے بار سے شروع ہوتی ہیں، جہاں پر ایک خاص قسم کا مشروب رکھا ہوا ہے وہاں سے یہ کہانیاں شروع ہوتی ہیں اور بہت پھیلی ہوئی ہیں. یہ کہانیاں آپ کے کچھ مارکیٹنگ ہیڈ کی طرف بھی جاتی ہیں، عمران انصاری کی طرف بھی جاتی ہیں، کچھ کامران وجی کی طرف بھی جاتی ہیں. بہت ساری کہانیاں ہیں سگریٹ والے بابا. تو یہ ذات پر اٹیک مت کیجیے. آپ یہ کہلوائیے کہ چودھری بابا نے جو کہا تھا اس پر میں نے جو کہا وہ غلط کہا، لیکن کہانیاں نہیں کیجیے آپ. کیونکہ دیکھیے آپ نے کہاں سے شروع کیا. انہوں نے میں اس آدمی کا تو خیر نام ہی نہیں لوں گا، بڑا نہ ہو جائے بھائی کہیں. جو مسئلہ یہ ہے کہ یہ سائنس کے شعبے کے صحافی ہیں، سائنسی علوم پر لکھتے ہیں، ان کے بارے میں لکھا ہی ہے، لیکن یہ لکھ مجھ پر رہے ہیں اور لکھا ہے جی مکھی کی 10,000 سے زیادہ آنکھیں ہوتی ہیں لیکن ہمیشہ صرف گندگی پر بیٹھتی ہے. اور یہ پاکستان میں نمبر 1 اینکر پرسن ہونے کے دعوے دار جناب ڈاکٹر عامر لیاقت حسین عرف عامری جادوگر کے لیے بھی درست ثابت ہوتی ہے. یہ آپ نے یہاں ثابت کیا کہ آپ کا سائنس سے تعلق ہے، مکھی سے آپ نے ابتدا کی ہے، مکھی ہی آپ کی زندگی کا حصہ رہی ہے. کہیں بنبنا رہی ہوگی آپ پر، کوئی آپ کا زخم کھلا رہ گیا ہوگا، مکھی اس پر آ کر بیٹھ گئی ہوگی تو آپ نے گفتگو کی. پھر آپ نے کہا کہ بعض میں کبھی کالم لکھا کرتا تھا اور یہ اس زمانے سے مجھے پڑھ رہے ہیں، یہ 20 سال پہلے کہ میرے کالمز پڑھ رہے ہیں، تو کہہ رہے ہیں کہ بعض مقامات پر ایسے زومانے اور رقیق جملے لکھ جایا کرتے تھے کہ جنہیں پڑھ کر سر شرم سے جھک جاتا تھا. بے شرم پھر بھی پڑھتے تھے تم ہیں، کتنے بڑے بے شرم ہو، اس کے باوجود پڑھتے رہے، پورا سال بھر پڑھتے رہے، زندگی بھر پڑھتے رہے، اب تک پڑھتے چلے آ رہے ہو. پھر لکھ رہے ہیں جناب کہ یہ پروگرام دیکھ کر لگتا ہے کہ اس دنیا میں عامر لیاقت حسین کے سوا کوئی بھی سچا، سیدھا، پاک باز اور رازگو باقی نہیں بچا ہے. ایک کام کرتے ہیں نا، یہ سارے والے جو باباز ہیں نا، جو باباز ہیں، باباز ان سارے باباز کا ایک ٹیسٹ کراتے ہیں، مشروب کا ٹیسٹ کراتے ہیں، تو اس میں پتہ چل جائے گا کہ راست باز اور سچ بولنے والا اور حقیقت پسند کون ہے. میں تو ٹیسٹ کرانے کو تیار ہوں جہاں سے بھی کہیں. اور سگریٹ والے بابا جس کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں اسی کے اسپتال سے میں کرانے کو تیار ہوں، لیکن یہ پہلے ٹیسٹ ہو جائے تاکہ پتہ چل جائے کہ کون سچ ہے اور کون غلط راستے کی طرف چل رہا ہے. اچھا، پھر کہہ رہے ہیں کہ جی معذرت کے ساتھ تنقید برائے تنقید کو اردو میں تنقیص کہتے ہیں. میں تنقید برائے تنقید نہیں کرتا جناب، میں تو کلپ دکھاتا ہوں، اسی کلپ کے اندر جو غلطی ہوتی ہے وہ بتاتا ہوں. تنقید برائے تنقید نہیں. ہاتھ کنگن کو آرسی کیا، سامنے سب کچھ ہوتا ہے، چھپ کے کچھ نہیں ہوتا. آپ کے کلپ دکھائے جاتے ہیں، آپ اپنے کلپ کو غلط ثابت کر دیں، بولے ہمارا مطلب یہ نہیں تھا، ہم مان لیں گے، لیکن ہم تو کلپ دکھا رہے ہیں نا، تو ہم تو کسی پر تنقید برائے تنقید نہیں کر رہے. مجھے نہ بتائے کہ تنقیص ہوتی ہے. پھر کہہ رہے کہ وہ اگر ان میں اتنی لیاقت ہوتی تو اپنی 23-24 سالہ پرانی کڑی
दोबारा ताज़ा करके ना पेश करते। अगर वो पुरानी कड़ी आप अभी तक खा रहे हैं, जब भी आपका हाजमा खराब है मेरे भैया, इसको थोड़ा सा अपने ऊपर तवज्जो दें। तेजाबियत आपके अंदर पैदा हो गई है, आपके वो तेजाबियत दिमाग तक पहुंच गई है। ये पेट से होते होते ना उड़ती उड़ती गैसें, ये बड़ी अजीब और खतरनाक गैसेज होती हैं, ये दिमाग तक पहुंच गई, जिसकी वजह से आप लिख रहे हैं। फिर कहने जी एक नए चैनल पर जिम्मेदारियां संभालने के बाद जिस चैनल को नीला पीला करार दे रहे हैं उस पर काम करते थे। काम तो मैं आपके यहाँ भी करता था भैया, है एक्सप्रेस को भी नंबर 1 बना दिया था एक जमाने में, याद है? ये सारा आज तक रमजान का रेट कार्ड वही बेच रहे हैं, वही पुराने वाले लेके चल रहे हैं, और कोई नहीं देखता था एक्सप्रेस। और तो सिगरेट वाले बाबा तो डिवाइसें भी नहीं लगाते थे, वो पुरानी डिवाइसों पे चल रहे थे, वो चूंकि चलती पुरानी डिवाइसों पे। और फिर उनके बेटे की क्या हरकतें हैं, और ये देखिए जातियात पर अगर मैं आ गया तो बड़ा मसला हो जाएगा। इसे मैं कह रहा हूँ कि आप प्रोग्राम तक रहें, जो प्रोग्राम में होता है ना उस पर बात क्या करें। जात पर आएंगे तो फिर हर शख्स की जात है, और हर शख्स की जात पे अल्लाह ने एक पर्दा डाला हुआ है। कोशिश ना करें कि वो पर्दा उठाया जाए, क्योंकि वो पर्दा अगर उड़ गया तो सारा मंजर सामने आ जाएगा। सिगरेट वाले बाबा रेटिंग चोर हैं, रेटिंग चोर हैं, रेटिंग चोर हैं, रेटिंग चुराते थे। सलमान दानिश को पता है कि कहाँ कहाँ से रेटिंग चुराई है इन्होंने, कहाँ कहाँ इन्होंने अपने लोग बिठाए हुए थे। फिर इनका आपस में झगड़ा हुआ, फिर भारी के मामला तय हो गए। किसके घर में मामला तय हुए मुझे ये भी पता है, कैसे तय हुए मुझे ये भी पता है। सिगरेट वाले बाबा रेटिंग चोर बाबा, मुझे पता है आपके बारे में। तो इसलिए आप वो चीज करें कि जिसके बारे में आप बर्दाश्त कर सकें, वरना तो फिर पकड़ा गया। नवाज शरीफ तो मैंने कह दिया नाहिल हो जाएंगे इंशाल्लाह। नवाज शरीफ तो मैंने कह दिया नाहिल हो जाएंगे इंशाल्लाह। नवाज शरीफ तो मैंने कह दिया नाहिल हो जाएंगे। पकड़ा गया। मकान हो जाए, कंटेनर से बंद मापा रख सकते हैं, कंटेनर से बंद 40 कंटेनर है। रात ऐसे नहीं आ रही, कंटेनर की बात कर रही है। अगर मैंने 70 रास्तों पे लोग रोक के 2 रास्ते देने हैं और सिक्योरिटी देनी है तो मैं ना रोकूं, लोगों को मार दूं, एम्बुलेंस नहीं मिलते, लोगों को वैसे आप मार दें। किसने रोकी वो एम्बुलेंस? आपके पुलिस वालों ने रोके, आपके पुलिस वीडियो जाके देख लें, जाके देख लें वीडियो जाके देख लें। आपके पुलिस वाले की मिनटें कर रहा है, मेरा ख्याल है आवाम ने कोई और वीडियोस देखी। ज़हीम कादरी साहब मेरे ख्याल में बड़ी इस पे महारत रखते हैं, किस तरीके से मेन टॉपिक से डाइग्रेस कर जाएं और आवाम को गुमराह करने की कोशिश करें। पकड़ा गया। जब आप टीवी पे आते हैं ना, जो आपकी लैंग्वेज होती है ना, उससे मुझे बहुत ही अफसोस और शर्म आता है। अभी मैंने 2-3 दिन पहले देखा, आप डॉक्टर साहब को कह रहे थे कि वो प्रोग्राम में दी थी कि तुम्हारी ऐसी की तैसी। बिल्कुल गलत कर, मैं आपको इधर लाइव साबित कर दे। आप इस तरह करें बेटा, ये मैं काम बहुत, मैं अगर साबित करता हूँ तो आप रिजाइन कर करना चाह रहे हैं ना आप, मैं आपके कहने पर रिजाइन नहीं करूंगा। ये नो बडी फिक्र ना करें, मैं नौकरी करने के लिए पड़ेंगे तुम्हें, तुम्हारी ऐसी तैसी। पकड़ा गया। आपके जैसे सीनियर आदमी को कम से कम इस बात का क्या चाहिए था कि कोई बैलेंस और अगर आपसे इन चीजों से बात कर रही है और मैं कम से कम मुझे उतना टाइम जरूर दीजिए। आपकी पूरी जमात के 200 मेंबरान में से 4 बंदे क्या, एक बंदा भी इस वक्त दस्तयाब नहीं था जो आने पे स्टूडियो में साथ बैठने पे तैयार हो। पहले उनसे पूछ लीजिएगा, फिर मेरे से शिकवा करिएगा, मैं आपके शिकवे का ज्यादा इससे जवाब दे दूंगा। मेरी आप पर शेयर ना हुई है मेरे साथ ज़हीम कादरी साहब, आपकी जमात के लोग भागे हुए हैं, वो आके डिफेंड नहीं कर रहे, मैं क्या करूँ। पकड़ा गया। तो ये लोगों की टांगे तोड़ने का आपने कब से काम शुरू किया? तब से चौधरी साहब, जब मेरे चादर और चारवारी को पामाल करेगा, मेरी माएँ बहनें बेटियां जिधर रहती होंगी उसके रास्ते रोकेगा, कलाओं के मुगलजात सुनाएगा, क्या ये मेरे बुनियादी हुकूक कोई नहीं है चौधरी साहब? क्या मेरा ये राइट नहीं है कि मैं अपना डिफेंस करूँ? और आप जब बनी गाला की तरफ लोगों को भेजते हैं एहतजाज करने, या वो लंदन में उसकी साबित बीवी की घर करते हैं, उस वक्त किसी को कोई शर्म नहीं आती कि वो भी किसी का प्राइवेट कार है। जी हाँ, बिल्कुल गलत बात है, मैंने इसकी अभी भी मजम्मत की है, मैं फिर भी करता हूँ। वो पकड़ा गया। पकड़ा गया। और ये ज़हीम कादरी साहब थे जो पकड़े गए हैं। ज़हीम कादरी साहब हमारे बहुत अच्छे दोस्तों में से हैं, लेकिन बाज़ औक़ात जज्बाती हो जाते हैं और कुछ ऐसी गुफ्तगू कर जाते हैं जो उन्हें नहीं करनी चाहिए। हम चलते हैं एक और अपने सेगमेंट की तरफ, और ये पाकिस्तान के लिए बहुत खुशी का बाइस सेगमेंट होता है, क्योंकि ये है ये चीज़। कम उम्र पाकिस्तानी तालिबे इल्म सैयद फैजान हुसैन ने टेक्नोलॉजी के मैदान में अपनी बाकमाल सलाहियतों का लोहा मनवा लिया। फैजान हुसैन क्वींस यंग लीडर अवार्ड 2017 अपने नाम करने में कामयाब हो गए। सैयद फैजान हुसैन 200 से ज्यादा गरीब और महरूम तलबा की रहनुमाई का बाइस बने और उन्हें कंप्यूटर की तालीम से मुतारिफ करवाया।
इसके अलावा वो कई प्रोजेक्ट्स के बानी भी हैं। सैयद फैजान हुसैन बीमारियों पर कड़ी नजर रखने वाली स्मार्टफोन ऐप भी बना चुके हैं। ये चीज सैयद फैजान अहमद, आपको हमारी तरफ से, हमारे चैनल की तरफ से और हमारी पूरी टीम की तरफ से दिल की गहराइयों से, अच्छा गहराइयों से बहुत बहुत मुबारकबाद। और हम अपने ऐसे तमाम पाकिस्तानियों को सलाम तहसीन पेश करते हैं। आपको भी मैं सल्यूट पेश करता हूँ, सलाम पेश करता हूँ। आपकी वजह से पाकिस्तान जिंदाबाद है और पाकिस्तान जिंदाबाद ही रहेगा, क्योंकि पाकिस्तान कायम रहने के लिए बना है और इंशाअल्लाह पाकिस्तान कायम रहेगा। हम रहें या ना रहें, हमारा वतन कायम रहेगा। ये पाक सरजमीन, ये पाकिस्तान हमेशा कायम रहने के लिए बनी है और कायम रहेगी। आपको बहुत बहुत मुबारक हो। आपकी वजह से पाकिस्तान का परचम बुलंद है, लहरा रहा है। और आप जैसे नौजवान, बासलियत नौजवान जब तक इस पाकिस्तान की सरजमीन पर मौजूद हैं, तो इकबाल का ये मिसरा हमेशा जिंदा रहेगा कि ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी ज़रखेज़ है साक़ी। आमिर लियाकत हुसैन को इजाज़त दीजिए। सैफ तो मैं माज़रत चाहता हूँ, लेकिन कोशिश ये कीजिए जितने ये ब्लॉगर्स हैं और जो भी बाबाओं की तरफ से आ रहे हैं, वो कंटेंट पर इतराज़ करें। ज़ात पर अगर इतराज़ करेंगे तो ज़ात पर इतराज़ का जवाब भरपूर मिलेगा और बड़ा पायदार मिलेगा, मजबूत मिलेगा। अभी तो ट्रेलर दिखाया है, पूरी फिल्म बाकी है। सिगरेट वाले बाबा, इस अपनेपन के साथ अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।